यार लानत है मेरी शक्ल पर, ऐसी शक्ल को लानत है, लानत है मेरी शक्ल पर, ऐसी शक्ल को लानत है। बंदे बैठे इतनी सोहनी कुड़ी है, कोई डबल टैप ही नहीं करता, हाथ दोगी यार, लानत है मेरी शक्ल पर, ऐसी शक्ल को। हजार हजार बंदे बैठे इतनी सोहनी कुड़ी है, कोई डबल टैप ही नहीं करता, हाथ दोगी यार, लानत है मेरी शक्ल पर, ऐसी शक्ल को लानत है। पावरफुल नहीं हो क्या? नहीं है, नहीं हो तुम, नहीं हो आज तुम, आपको कुछ भी पता नहीं नहीं कर है, दो सकते तीन यार। टीवी पे बैठी हैं, वो अपलोड करती हैं व्यूज के लिए, चंद व्यूज की खातिर हमारी कुछ रिकॉर्डिंग भी नहीं। करती हैं यहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, आमीन। और अभी आप लोगों ने स्टार्टिंग में कुछ सुना ही होगा, लानतें अपनी शक्ल पे खुद ही डाली जा रही हैं। ये भी अल्लाह पाक की तरफ से ही लानतें भेजी हैं कि इंसान अपनी ज़ुबान से खुद ही अपने लिए लानतें भेजे। दूसरों की तो देखी है लानतें डालते हुए दूसरों पे, लेकिन आज आप लोगों ने देख लिया कि खुद ही बंदा अपनी आप पे लानतें पैसों के लिए डालता है और दूसरों के लिए बकवास करने वाली कि यहाँ से रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब पे डालते हैं, लेकिन तुम खुद क्या खुद ही पैसों के लिए अपनी ऊपर तुम लानतों के ढेर डाल रही हो। ऐसी ना वाए हाथ तुम औरत हो। इसके अलावा आज अपने भाई को भी ले आइए आप लोगों के सामने। आज नदीम भाई ने भी टिकटॉक पे एंट्री दे दिया और आप लोग बहुत ही जल्द देखेंगे नदीम भाई को भी टैप टैप करते हुए। एक तरफ साबरा होगी, दूसरी तरफ बच्चे होंगे, तीसरी तरफ बैठे होंगे नदीम भाई। आज नदीम भाई को खास इसी वजह से घर पे बुलाया गया है कि ये टैप के लिए इनको भी थोड़ा बहुत ट्रेंड कर दिया जाए। ये इस औरत की असलियत है जो हर मर्द के सामने खुद को इसी वजह से मेकअप वगैरह तैयार करके जाहिर करती है कि लोग मेरी खूबसूरती को देखकर दिल खोल के मुझ पे मेहरबान हो जाएंगे, दिल खोल कर मुझे पैसे लुटाएंगे, क्योंकि मैं तैयार जो उन मर्दों के लिए होती हूँ। प्यारे बहन भाइयों, आप लोगों ने सुना होगा कि औरत हमेशा तैयार अपने मर्द के लिए होती है, लेकिन आज आपने देख लिया कि गैर मर्दों के लिए भी औरतें किस तरह से खुशी से तैयार होती हैं। ये है जल्ले अरई की मैडोना की हकीकत जो आप लोगों के सामने है। दूसरों के लिए इतनी ज़्यादा बकवास करने वाली औरत आज अल्लाह पाक के मकाफाती अमल में आई हुई है और ख़ुद ही अपने ऊपर जानबूझ के और दिल खोल के लानतों के ढेर डाले जा रही है। लोगों को तरस आ जाएगा, लोग बेचारे सोनिया के हुस्न को खराज तहसीन पेश करेंगे। दिल खोल के सोनिया के चरणों में अपने आप को निछावर करेंगे, अपने दिल को निछावर किया जाएगा और दिल खोल के अपनी हलाल की कमाई सोनिया के कदमों में डाल देंगे। क्योंकि सोनिया एक देवी है, एक हुस्न की देवी है जिसको सुबह शाम पूजना चाहिए। और सोनिया खुद अपना हुस्न पेश करिए, आए हुस्न की देवी को आप पूजें। देखें हमें क्या मतलब है, हमें क्या गर्ज है, इस जैसी 2 टके की वाहियात औरत 2 टके की भी नहीं है। क्योंकि 2 टके जो होते हैं ना, उनकी भी कोई वैल्यू, उनकी भी कोई हैसियत होती है, लेकिन इस जैसी औरत 2 टके की भी नहीं है। ये गंदी नाली की कीड़ी है जो पानी में ऐसी होती है ना, कीचड़ में, जिसके मौसम आया होता है और वो जोबन भी होती है, वहीं भी वो अपने जिस्म को हला हला के मज़े से कीचड़ में और गंदगी में जाती है। जैसे गोबर में जाता है ना कीड़ा, आप लोगों ने तो नहीं देखा होगा, जो विलेज में उनको तो पता होगा। क्योंकि जो होती है ना गोबर में कीड़े जो होते हैं ना, वो मज़े मज़े से गोबर खाते हैं और निकलती रहती है। ये भी एक किस्म की गोबर की कीड़ी है और दूसरों के लिए बकवास करने वाली। हमें कोई लेना देना नहीं है तुम जैसी औरत से। तुम ना ही कुछ ऐसा चकला चलाओ, ना ही धंधा चलाओ और ना ही हम देखें। और ये हम तो इस वजह से कह रही हैं कि कोई मुसलमान हमारा भाई जो गैरतमंद है, उसके दिल में ये दर्द जागे कि पाकिस्तान का नाम कैसे ये धंधे वाली औरतें बदनाम कर रही हैं और वो लोग इस टिकटॉक को पाकिस्तान से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करवा दें। हमें तुमसे कोई लेना देना नहीं है। हरे ऐसे व्यूज़ पे लानत भेजते हैं जो तुम्हारी शक्ल भी हम लें। हम तो तुम्हारे करतूत लोगों के सामने ज़ाहिर करना चाहते हैं, उन लोगों से जिन लोगों से आप झोलियां भर भर के ले रही हो, उन लोगों के सामने जो आप लोग गरीब बनती हो। तुमने कोई कम बटोरा है लोगों से? तुमने शादी से पहले बोरों के बोरे लोगों से लिए। ये जो तुम्हारी शादी का सारा खर्चा हुआ ना, ये भी बीक से हुआ है। ये तुम ही लोगों को मुबारक हो। हम तो अपनी वीडियोस में और अपना काम करके लेते हैं ना, हम लोग हमें टैप टैप नहीं करती हैं, नहीं हम लोगों से भीख मांगती हैं। हम लोग जो भी इधर से कर रही हैं अर्निंग है, वो हमारी अपनी मेहनत की कमाई है।
اور ہم حرام نہیں کما رہی ہیں جی. تم جیسی عورت کے لیے رات سے دن ہو جاتا ہے، دن سے رات ہو جاتی ہے، تم نے ٹیپ ٹیپ کرتے ہوئے لوگوں سے بھیک مانگتے ہوئے چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ لوگوں نے بھیک مانگنے کے لیے ٹرینڈ کیا ہے. آج اپنے بھائی کو بھی تم اسی دندے میں لے آئی ہو کہ میرا بھائی بھی اب ٹیپ ٹیپ سے پیسے کمائے گا. ارے ان بچوں کے لیے جن کو کل سماوے اگر تم اتنا ڈانٹ رہی تھی، جس عورت کے دل میں اپنے سگے بھائی کی اولاد کے لیے درد نہیں ہے، وہ عورت کہلانے کی حقدار بھی نہیں ہے. جیسے ان مردوں کے سامنے تم ڈانس کرتی ہو، جیسے تم چکلا چلا رہی ہو، تم جیسی عورت کو کوئی شریف سادی عورت کہہ سکتا ہے؟ تم جیسی عورت کو لوگ تو ناحق بدنام کیے جا رہے ہیں، ریئیکشن والے تمہیں بدنام کر رہے ہیں کیونکہ تم تو بہت ہی نیک ہو، بہت ہی اچھی ہو، بہت ہی پاکباز عورت ہو. 7 پردوں میں تمہارے ہسبینڈ نے تمہیں رکھا ہوا ہے، وہ تو اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کی نظر بھی نہیں پڑنے دیتا. اور یہاں پہ بیوی لوگوں کے مردوں کو کہہ رہی ہے میرے حسن کو خراج تحسین پیش نہیں کرتے. تو پھر ان مردوں کے لیے ہماری ریکویسٹ ہے کہ بھائیو، ہمارے بھائیو، آپ اس کے حسن کو خراج تحسین پیش کرو. آپ دل کھول کر اس کی تعریف کیا کرو، دل کھول کر اس کو ہارٹ پیش کیا کرو. آپ اپنی بیویوں سے فی الحال معافی مانگ لو کہ ہمارے لیے ایک حسن کی دیوی بیٹھی ہوئی ہے، اس حسن کی دیوی کے لیے ہم خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں. اور آج آپ لوگوں کو یہ بریکنگ نیوز اور بھی میں سنا دیتی ہوں، کیونکہ ایک بریکنگ نیوز یہ ہے کہ رات کو شاید اس کی خالہ محترمہ آئی ہوں گی یا سکندر بھائی اپنے بانجے کے لیے کسی کو ان لوگوں کو منا کر لائے ہوں گے راضی کرنے کے لیے. رات کو یہ ٹیپ ٹیپ چھوڑ کے چلی گئی تھی کہ میری گیسٹ آ گئے. اور ظاہری بات ہے کہ لوگ تو کہہ رہے تھے کہ سونیا میڈم نہیں آئی، کیونکہ شادی ناچنے گانے والوں کے بغیر اچھی نہیں لگتی ہے. اور سونیا جب جائے گی خالہ کی شادی میں تب بھی ناچے گائے گی، مستیاں کرے گی تو لوگ خوش ہو کے دیکھیں گے. کیونکہ یہاں پہ کچھ لوگ ٹک ٹاک پہ ہیں تو کچھ نہیں ہیں. یہی آپ لوگوں سے بس بتانا تھا میں نے کہ ریئیکشن والے اس کی آنکھ میں خار کی طرح کھٹکتے ہیں، کیونکہ ریئیکشن والے اس کے کرتوتوں کو زہر کرتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر لازمی کرنا ہے، بیل آئیکن کو آل پہ پریس کر دینا ہے. جو چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے، ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، تاکہ ہم آپ لوگوں کے لیے ان کے اور اصل چہرے اور گندے کرتوت آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں. کیونکہ میں کہتی ہوں کہ یہ کس طرح سے معاشرے کا سامنا کرتی ہیں، یہ کس طرح سے پھر آ جاتی ہے یوٹیوب پہ ویڈیو بنانے کے لیے. ابھی بہت ہی فخر سے کہہ رہی تھی کہ میرا 74,000 سبسکرائبر والا چینل ہے. 25,000 کے جو سبسکرائبر والا چینل تھا اس کے ہسبینڈ کا، اس میں سے ہوا نکل گئی ہے اور اب رہ گئے اس کا 74,000 والا. تو یہ بھی پراؤڈ کر رہی ہے، اور یہ نہ ہو کہ اسی طرح سے اسے بھی ہوا نکل جائے اور وہ بھی ڈسٹ بن میں چلا جائے جیسے یتیم لوگوں کا گیا ہے اور ابھی تک واپس نہیں آیا. کیونکہ اس نے کوشش تو بہت کی ہے منتیں کرنے کی، پاؤں پڑنے کی، لیکن غیرت مند ہیں وہ لوگ، ایسا بالکل اس کو کریں گے نہیں. کیونکہ جو اس نے بکواس کی تھی، جو انہوں نے بولا تھا جیسے یہ بکواس کر رہی ہے یہ گندی، اور جو دوسروں کے لیے ایسی بکواس کر رہی ہے، تم بھی اپنا آپ سیدھا کرو نا. تم دیکھو تم ہو کیا. ایک لمحے کے لیے اپنے ضمیر سے پوچھو کہ سونیا ہے کیا. سونیا وہ ہے جو ہر روز لوگوں کے لیے تیار ہوتی ہے، لوگوں کے مردوں کے لیے اور پٹھانوں کو خوش کرنے کے لیے سونیا میڈم ہی تیار ہوتی ہے. ہم لوگوں کو تو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے تم جیسی عورتیں، ہم تو لعنت بھیجتے ہیں، اور لعنت تو تم خود اپنی شکل میں بھیج چکی ہو. ہم تو لعنتیں ہر روز ہی بھیجتے ہیں، لیکن آج تم نے یہ کر کے لوگوں کو دکھا دیا ہے کہ میں اپنی آپ پہ خود بھی لعنت بھیجتی ہوں. اس وجہ سے لعنت بھیجتی ہوں کہ میں خود ہوں ہی لعنتی. تو اسی کے ساتھ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اجازت چاہوں گی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، دعا میں یاد رکھنا ہے. بائے بائے.